क्लास का सब कुछ मैं आपको बताने जा रहा हूँ बोर्ड एग्जाम के बारे में। और इंग्लिश का पेपर कहाँ से आएगा, लेटर कितने नंबर का आएगा, कहाँ से आएगा, ये क्या है। ठीक है, इंग्लिश के पेपर में टू साइड इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूँ और आपके बोर्ड एग्जाम के बारे में। ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन है ऑफिशियल। ठीक है, शेड्यूल है किसका, आपका एग्जाम लेने का, जो कि पैक्टा लेगा, जिसको आप बोर्ड भी कहते हैं। लेकिन आपका 9-10 मतलब कि जैसे 9-10 के बोर्ड एग्जाम होते हैं उस तरह आपके नहीं होंगे, मिलते जुलते ही होंगे, लेकिन वो आपका बोर्ड लेता है और ये आपसे पैक्टा लेगा। ठीक है, तो ये आपका रजिस्ट्रेशन का पीरियड, आपका रजिस्ट्रेशन हो गई होगी दाखिला के 3 नवंबर से 15 नवंबर के दरमियान। उसके बाद 5वीं क्लास के एग्जाम के ऊपर कंफर्म न्यूज़ नहीं है, लेकिन अगर हुआ तो 9 फरवरी को होगा। ठीक, उसके बाद 8 क्लास के एग्जाम की कंफर्म न्यूज़ है 100% के 16 फरवरी से लेकर 24 फरवरी तक होगा 2026 में। एक दिन पेपर होगा, एक दिन छुट्टी होगी, 4 सब्जेक्ट का आपका पेपर होगा। ठीक है, उसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आपका 31 मार्च 2026 को होगा। ठीक है, अनाउंस आपका होगा। उसके बाद ये पैक्टा आपका एग्जाम जो है ये लेगा। तो ये ऑफिशियल थी इंफॉर्मेशन जो आपको पता होना लाजमी है। ठीक है, बताना लाजमी था। तो ये आपका हो गया। आप चलते हैं इंग्लिश के पेपर में। ठीक है, जैसे कि आपको मालूम है कि आपके ये वाले यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 8 और यूनिट 9 सारे काटे गए। ठीक है, उसके बाद ये इन्होंने पेयरिंग स्कीम दी है सारा कुछ। लेकिन अभी हम जा रहे हैं पेपर। पेयरिंग स्कीम में इन्होंने ये नहीं बताया कि ये कहाँ से आएगा। ठीक है, बस ये बता दिया एमसीक्यूज के बारे में, लेटर और कंपनीकेशन का नहीं बताया। और बाकी ये डायलॉग राइटिंग इनके मार्क्स बता दिए, ये नहीं बताया कि कहाँ से आएंगे। तो आपके सिलेबस में से ही आएंगे जो आपके सिलेबस में है। तो वो मतलब कि आपके पास कोई ग्रामर होती है। ठीक है, वो ग्रामर से आपके आएंगे। तो अभी हमने जाना है पेपर पर। तो इसको हल कैसे करना है, पहले तो ये थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पे बड़े अल्फाज में कैपिटल लेटर में आपने नाम लिखना है। फिर आपको एक रोल नंबर दिया जाएगा, वो आपने यहाँ पर सारा लिखना है। और ये ऑफिशियल सिर्फ एग्जाम जो आपसे लेंगे उन्होंने ये फिल करना है। आपका ये काम है कि आपने इन तीनों को फिल करना है। ठीक है, उसके बाद जो पार्ट ए होगा आपका 40 नंबर के एमसीक्यूज होंगे और 33 नंबर वाला पास होगा। ठीक है, 100 नंबर का आपका पेपर होगा। तो ये मॉडल पेपर इन्होंने दिया हुआ है। ठीक है, इस तरह आपके एमसीक्यूज होंगे। अब इनकी तैयारी कैसे करनी है वो आपको स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। लेकिन अपडेट्स के लिए आपने जो पीडीएफ नोट्स हैं, आपको सब कुछ मिलता रहेगा याद करने के लिए व्हाट्सएप चैनल पर। व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको पहले कमेंट में मिल जाएगा। ठीक है, जब आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान तो पहले नंबर पर आपके सामने आ जाएगा। इसको आपने ओपन करना है, वीडियोस में जाना है। यहाँ पर आपके तमाम सब्जेक्ट की वीडियो अपलोड है। ये इंग्लिश के लेटर के बारे में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपने ये नहीं देखी तो ऐसे समझिए कि आपके 10 नंबर गए। बोर्ड में लेटर बड़ी सख्ती के साथ चेक होता है, तो आप स्टूडेंट्स बहुत गलती करती है। तो मैंने स्टूडेंट्स से लेटर लिखवाया, आपके सामने चेक किया, उन लोगों की बहुत सी गलतियां आई। तो ये वीडियो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो पहले कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसको आपने लाजमी से ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, तो ये आपके एक मरूसी का कितने नंबर होंगे, 1.5 मार्क्स होंगे। ये एक घंटा आपको सिमरूजी के लिए दिया जाएगा एमसीक्यूज हल करने के लिए। और टोटल 40 से टोटल मार्क्स 40 होंगे। ठीक है, और ये टोटल आपके एमसीक्यूज देखते हैं, आई थिंक 32-33 हैं। ये तो 48 है, और 48 40 एमसीक्यूज है, मतलब कि एक एमसीक्यूज का आपका एक नंबर होगा। ठीक है, तो 40 एमसीक्यूज आपको एक घंटे में करनी होंगे। उसके बाद ये सब्जेक्टिव आपका पार्ट आ जाता है, जिसमें आपने वही सारा काम करना है। इनमें से अगर आपने कोई भी गलती की तो आपका पेपर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर नीचे ये पार्ट बी है। पार्ट बी में 30 मार्क्स का आपको करना होगा। 40 के पहले आपने एमसीक्यूज कर लिया, बाद में ये 30 मार्क्स का आपने क्या करना है, लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं। ठीक है, बाकी 30 मार्क्स का क्या करना है वो आगे मैं आपको बताता हूँ। ये करने के लिए आपको
45 منٹ کا ٹائم ملے گا. تو 40 کویشچن تک تو MCQs ہو گیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کا کویشچن نمبر 41 ہے. اس میں کیا ہے؟ ریڈ دا پیراگراف کیئرفلی اینڈ آنسر دا کویشچن یوز کریکٹ گرامر وغیرہ وغیرہ سارے پنکچویشن کو آپ نے دیکھ کر کرنا. تو یہ پیراگراف آپ نے پڑھنا ہے اور یہ ان کویشچن کا آپ نے آنسر دینا ہے. ٹھیک ہے. ایک کویشچن آپ کا 2 مارکس کا ہوگا. ٹھیک ہے. اب یہ کمپریہنشن ہے تو یہ آپ کے گرامر میں ہوں گے. ٹھیک ہے. اگر نہیں ہے تو آپ کو اسٹڈی ود عدنان کے واٹس ایپ چینل میں مل جائے گا تو اس کو لازمی سے جوائن کر لیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ ابھی تک اس کے 3 سیٹ ہے. سیٹ 1 سیٹ 2 اور یہ سیٹ 3. مطلب کہ یہ 6 مارکس یہ ہو گئے. 6 6 12 12 4 16 اور ان کا آپ نے یہاں پر آنسر لکھنا ہے. اس کو پیپر کو حل کرنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے, اس پر الگ سے ویڈیو بناؤں گا کیونکہ آپ کے بورڈ کی طرح کا پیپر ہے تو ویری ویری امپورٹنٹ ہے سب کچھ. تو کویشچن نمبر 42 ہے. اس آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس پیراگراف میں مسٹیک ہے, اس کو دوبارہ سے آپ نے لکھنا ہے. اس پیراگراف کو جب آپ دوبارہ سے لکھیں گے آسان ہو پڑھنے میں اور کوئی غلطی بھی نہ ہو. ٹھیک ہے. یہ 14 نمبر کا آپ کا ہوگا. ٹھیک ہے. آپشن اس میں کوئی بھی نہیں ہے, آپ نے ایک ہی یہ لازمی کرنا ہے. اس کے بعد 30 نمبر وہ ہو گئے اور 30 نمبر کا یہ آپ کو نیکسٹ ہے. اس میں آپ کو آپشن دیے جائیں گے کہ یا تو ڈائیلاگ لکھیں یا آپ پیراگراف کی سمری لکھیں. اب آپ پر آپشن ہے کہ آپ نے کیا لکھنا ہے. رائٹ ڈائیلاگ of 10 lines between a student and teacher about road safety. ٹھیک ہے. یہ آپ نے لکھنا ہے یا پھر یہ آپ نے لکھنا ہے. یہ دونوں بھی لکھ سکتے ہیں اور دونوں کے پھر آپ کو 20 میں سے 20 مارکس نہیں ملیں گے. آپ کے پہلے میں سے 8 نمبر آپ کا یہ جب چیک ہوگا 2 نمبر اس میں شامل کر کے آپ کے 10 نمبر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو اس کی آپ نے یا یہ کرنا ہے یا یہ کرنا ہے. ریڈ دا پیراگراف گیون بلو سمرائز. آپ نے اس کو کرنا ہے مطلب کہ آسان الفاظ میں کرنا ہے. اپنی طرف سے کوئی معلومات اس میں نہیں ڈالنی ہے. گرامر آپ کی کریکٹ ہو اور آسان الفاظ میں چھوٹا کر کے غلطیاں نہ ہوں ایسا آپ نے لکھنا ہے. یہ آپ کو جگہ بھی دی جائے گی. اس کے بعد کویشچن نمبر 44 ہے. ٹھیک ہے. اس میں آپ نے لیٹر لکھنا ہے جو کہ آپ کا 10 مارکس کا ہوگا اور آپ نے لکھنا ہی لیٹر ہے. 2 لیٹر آپ کو دیے جائیں گے, ان میں سے آپ نے ایک لکھنا. تو یو آر لیونگ ان اے ہاسٹل. Write a letter to your father and inform him about your preparation for the upcoming examination. Use correct grammar, punctuation and spelling. ٹھیک ہے. مطلب یہ بار بار انگلش میں یہی لفظ یوز ہو رہا ہے کہ گرامر آپ کی صحیح ہے, پنچویکشن صحیح ہے. پنچویکشن کیا ہوتے ہیں؟ یہ کومے ہو گئے, علامتیں ہوں گے. ٹھیک ہے. فل اسٹاپ اس طرح کولن ہو گیا. تو یہ لیٹر آپ کا ایک یہ ہے اور ایک یہ اسی طرح جب آپ سے اپنے پیپر آئے گا تو آپ کے یہاں پر اور کوئی لیٹر ہوگا, یہاں پر کوئی اور ہوگا. آپ نے ان میں سے ایک کرنا. اگر آپ ان 10 کے 10 مارکس کو پکا کرنا چاہتے تو وہ میری لیٹر والی ویڈیو دیکھ لیں, آپ کے لیے ویری ویری امپورٹنٹ ہے. Your best friend has moved to another city. Write a letter to him her and ask about his her well-being. Use correct grammar. ٹھیک ہے. یہ آپ کا ہو گیا پورا لیٹر. اس کے بعد یہ کویشچن نمبر 45 ہے. رائٹ اے پیراگراف آف 10 سینٹینس. مطلب کہ مضمون ہے. اون رسپانسبلٹی ایز اے اسٹوڈنٹ. یوز کریکٹ گرامر اینڈ پنچویکشن. کہ اسٹوڈنٹ کی جو رسپانسبلٹی ہے اس کے بارے میں آپ نے ایسے لکھنا. رائٹ اے پیراگراف یا آپ نے یہ لکھنا امپورٹنس آف ڈسپلن. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ آپ کا اردو کا ہے, اس کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو اس کی پریپیرنگ اسکیم اوپر دی ہوئی ہے. تمام جو ہیں آپ کے سبجیکٹ ان کے بارے میں. انگلش کی تو چلو انہوں نے صاف صاف نہیں دی, لیکن سائنس کی انہوں نے بڑی کمال کی دی. اگر اس پیرنگ اسکیم کو فالو کریں گے تو آپ کو 100 میں سے 100 مارکس ملیں گے. اور میتھ کی اور سائنس کی, اردو انگلش تو پھر بیچ میں سے آئیں گے, خود بنائے جائیں گے. اسمارٹ سلیبس جو یہ ہے آپ کا
اردو کا، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ سارے کاٹے گا صفحہ ہوگا۔ اس کے بعد یہ آپ کی پیئرنگ اسکیم ہے، اس کے بارے میں پھر ڈسکس کریں گے۔ ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور انگلش کا میں نے آپ کو بتانا تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اور یہ ایگزام کے بارے میں فل اوتھینٹک 100% اوریجنل یہ نیوز ہے، ٹھیک ہے۔ جو ڈیٹ شیٹ ہے وہ بھی آپ کی فائنل آ جائے گی، ابھی آئی ہوئی ہے لیکن فائنل نہیں ہے۔ تو یہ آپ نے بس سمجھنا ہے کہ ہمارے فروری کو 16 فروری کو ایگزام سٹارٹ ہوں گے، ایک دن ایگزام ایک دن چھٹی ہوگی، اور 24 تک چلیں گے، 31 مارچ کو ہمارا رزلٹ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، انگلش کے لیٹر کی اچھی طرح پریکٹس کریں، واٹس ایپ چینل کو لازمی سے جوائن کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔